बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों एक बहुत बड़ी खुशखबरी आ चुकी है बैंक ऑफ खैबर की जानिब से। बैंक ऑफ खैबर की जानिब से कारोबार करो प्रोग्राम का आगाज़ कर दिया गया है। वो तमाम पाकिस्तानी जो कारोबार शुरू करना चाहते हैं, ये कारोबार को बढ़ाना चाहते हैं, उनके लिए स्पेशल मौका मौजूद है। आप 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए का बिल्कुल सूद के बगैर कर्जा हासिल कर सकते हैं और इस कर्जे से आप कारोबार को शुरू भी कर सकते हैं और अपने कारोबार को बढ़ा भी सकते हैं। खासकर वो तमाम पाकिस्तानी जिनके पास कोई स्किल्स मौजूद है, कोई हुनर मौजूद है और वो अपना कारोबार शुरू करना चाहते हैं, लेकिन माली मुश्किलात की वजह से वो अपना कारोबार शुरू नहीं कर पा रहे, तो आपके पास स्पेशल मौका मौजूद है। बैंक ऑफ खैबर से कर्जा लेकर आप अपना ज़ाती कारोबार शुरू कर सकते हैं। इस वीडियो के अंदर मैं आपको डिटेल के साथ बताऊंगा बैंक ऑफ खैबर का कारोबार करो प्रोग्राम क्या है, ये कैसे काम करता है, या किन लोगों के लिए शुरू किया गया है, इस प्रोग्राम के तहत आप कर्जा कैसे ले सकते हैं, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स की आपको जरूरत होगी, कितना कर्जा आपको मिलेगा, महाना किस्त आपने कितनी अदा करनी है, तमाम तर तफसीलात इस टॉपिक के रिलेटेड इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पे दोस्तों मैं आपको ये बताता हूं, आप कारोबार करो प्रोग्राम के तहत बैंक ऑफ खैबर से कितना कर्जा आप ले सकते हैं। दोस्तों आप 1 लाख रुपए से लेकर 10 लाख रुपए तक का कर्जा जो है हासिल कर सकते हैं कारोबार शुरू करने के लिए। ठीक है, इस कर्जे को दोस्तों आपने 5 साल के अंदर अंदर महाना किस्त के साथ वापस करना होगा। ठीक है, अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं किन किन कामों के लिए आपको कर्जा मिल सकता है। ठीक है, क्योंकि बैंक ऑफ खैबर ने कुछ ऐसे कारोबार बताए हैं, अगर आप उन कारोबार को शुरू करने के लिए कर्जा लेंगे तो फिर आपको कर्जा देने में तरजीह दी जाएगी बैंक ऑफ खैबर की जानिब से। ठीक है, वैसे तो आप जिस काम के लिए चाहें कर्जा ले सकते हैं, लेकिन कुछ कारोबार ऐसे हैं अगर आप इन कारोबार को शुरू करेंगे तो फिर आपको इजीली जो है बैंक ऑफ खैबर की जानिब से कर्जा दिया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे दोस्तों मैं आपको बताता चलो, मैंने स्क्रीन को जूम कर लिया है ताकि सारी चीजें जो है वो आपको क्लियरली नजर आती जाए। दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कहा है कोई भी बिजनेस आप शुरू करना चाहते हैं तो मेल और फीमेल उसके लिए कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, अगर आप मैन्युफैक्चरिंग का कारोबार शुरू करना चाहती हैं तो फिर भी आपको इजीली कर्जा मिल जाएगा। अगर आप कोई सर्विसेज इंट्रोड्यूस करवाना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। इसके अलावा कोई और बिजनेस आइडिया आपके पास मौजूद है जिसके ऊपर आप काम करना चाहते हैं, लेकिन वो बिजनेस आइडिया आपके पास ऐसा होना चाहिए जिसका इंप्लीमेंट आसान हो और वो समझ आने वाला हो कि यार ये प्रॉफिटेबल बिजनेस हो सकता है, तो ऐसे काम के लिए भी आप जो है कर्जा ले सकते हैं। और इसके अलावा कोई भी ऐसा बिजनेस है जो प्रॉफिटेबल हो सकता है, तो ऐसे बिजनेस के लिए भी आप जो है कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर उन्होंने कहा जो वो ग्रेजुएट, डॉक्टर, इसके अलावा ग्रेजुएशन करने वाले लोग भी कर्जा ले सकते हैं। इसके अलावा प्रोफेशनल लोग जो है वो भी कर्जा ले सकते हैं, जो डॉक्टर लोग हैं वो भी कर्जा ले सकते हैं, इंजीनियर लोग भी कर्जा ले सकते हैं और ग्रेजुएशन करने वाले लोग जो है वो भी कर्जा जो है वो ले सकते हैं। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पे इन्होंने कुछ शर्तों ज़वाबित लगा दी हैं कर्जा लेने की, वो मैं आपको बता देता हूँ। जो भी मर्द ख़वातीन कर्जा लेना चाहते हैं उनकी एज 18 साल से लेकर 55 साल के दरमियान में होना लाजमी है। अगर आपकी एज 18 साल से कम है, 55 साल से ज़्यादा है, तो फिर आपको कर्जा नहीं मिलेगा। इसके बाद दूसरे नंबर पर जो दोस्तों जो इन्होंने शर्त लगाई है वो ये है कि अगर आप सूबा खैबर पख्तूनख्वा में रहती हैं तो फिर आप कर्जा प्रोग्राम के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान या फिर आज़ाद कश्मीर में रहते हैं तो फिर आपको कर्जा नहीं मिलेगा। ये कर्जा प्रोग्राम सिर्फ और सिर्फ उन लोगों के लिए है जो सूबा खैबर पख्तूनख्वा के परमानेंट रहायशी हैं। ठीक है, इसके अलावा जी जिस बिजनेस के लिए आप कर्जा लेना चाहते हैं वो आपका बिजनेस खैबर पख्तूनख्वा में होना लाजमी है। अगर आप सूबा खैबर पख्तूनख्वा में रहने वाले हैं, आप लाहौर में बिजनेस कर रहे हैं या कराची में कर रहे हैं, तो फिर आपको कर्जा नहीं मिलेगा। आप अपने सूबे के अंदर रहते हुए जो है कारोबार शुरू करने के लिए कर्जा जो है वो ले सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बता दिया है, मुख्तलिफ बिजनेस के लिए आप कर्जा ले सकते हैं जिसकी डिटेल मैंने आपको पहले बता दी है। और इसके अलावा जी यहाँ पे इन्होंने कहा है जी अगर आप कर्जा लेना चाहते हैं तो अगर आप स्टूडेंट हैं, अगर आप किसी एजुकेशन इंस्टीट्यूट में इस वक्त पढ़ रहे हैं, ठीक है, और फिर भी आप कर्जे के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास डिग्री है, आप डिग्री कंप्लीट कर चुके हैं, तो फिर भी आपको जो है कर्जा मिल जाएगा, आप जो है कारोबार शुरू कर सकते हैं। ठीक है, तो ये चंद एक शर्तें ज़वाबित थी बेसिक जो कि मैंने आपको बता दी हैं। अगर आप कर्जा लेना चाहती हैं तो आपने इनको पूरा करना होगा।
اور قرضہ پروگرام کا جو نام رکھا گیا ہے وہ ہے جی کاروبار کرو سپورٹ پروگرام، ٹھیک ہے۔ یہ اسپیشلی نوجوانوں کو ٹارگٹ کیا گیا ہے تاکہ پاکستان کے اندر خیبر پختونخوا کے اندر خاص کر جو ہے نوکریاں پیدا کی جائیں، امپلائمنٹ جو ہے وہ کریٹ کی جائے، جو ان امپلائمنٹ ہے اس کو ختم کیا جائے، تو اس کے پیش نظر اس کو شروع کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ دوستو یہاں پہ اب بات کرتے ہیں اگر آپ یہ قرضہ لیں گے تو آپ کو مارک اپ کتنا پے کرنا ہوگا، تو 1 سالہ کبر کے ساتھ پلس 700 BPS تک جو ہے آپ نے مارک اپ پے کرنا ہے، آپ نے سود پے کرنا ہے، ٹھیک ہے، جو کہ بہت ہی کم ہے۔ اس کے علاوہ لیٹ پیمنٹ پینلٹی جو ہے وہ 2% ہوگی، یعنی جو آپ ماہانہ قسط ادا کریں گے جب آپ قرضہ لے لیں گے 8 لاکھ 9 لاکھ جتنا بھی قرضہ آپ نے لینا ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو بتا دیا جائے گا آپ کے ماہانہ قسط جو ہے وہ 10,000 بنتی، 15,000 بنتی، جتنی بھی بنتی ہوگی، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے جو انسٹالمنٹ جمع کروانی ہے اس کا 2% آپ کو پینلٹی کی صورت میں ادا کرنا ہوگا اگر آپ قسط لیٹ جمع کروائیں گے تو، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جب آپ قرض کے لیے اپلائی کریں گے تو دوستو آپ نے جو ہے میں آپ کو بتاتا چلو پروسیسنگ فیس ادا کرنی ہے جو کہ 1,000 روپیہ ہے، 1,000 روپیہ آپ نے پروسیسنگ فیس ادا کرنے جب آپ نے قرض کے لیے اپلائی کرنا ہے۔ اب دوستو بات کرتے ہیں کون کون سے ڈاکومنٹس کی آپ کو ضرورت ہوگی جب آپ نے قرض کے لیے اپلائی کرنا ہے، میں آپ کو ڈاکومنٹس بتا دیتا ہوں۔ اپلیکیشن فارم کی آپ کو ضرورت ہوگی، یہ آپ کو بینک کے اندر سے مل جائے گا۔ اس کے بعد شناختی کارڈ کی کاپی کی آپ کو ضرورت ہوگی، ایک تو اپنی اور ایک جو بندہ آپ کی گارنٹی دے رہا ہے اس کے شناختی کارڈ کی کاپی۔ اس کے بعد ایک تصویر آپ کو چاہیے ہوگی، یوٹیلٹی بل کی کاپی آپ کو چاہیے ہوگی۔ اس کے بعد بیسک فیکٹ شیٹ آپ کو چاہیے ہوگی، یہ بھی بینک سے آپ کو مل جائے گی۔ اس کے علاوہ جی یہاں پہ نیچے آئیں تو یہاں پہ جی NTN جو لوگ ٹیکس پے کرتے ہیں ان کے پاس اس کا پروف ہونا چاہیے، اور اس کے علاوہ جی پارٹنرشپ کے اوپر اگر آپ کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں تو اس کی ڈیٹیل آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس کے علاوہ جی بینک سٹیٹمنٹ آپ کو چاہیے ہوگا۔ اس کے علاوہ جی کاپی آف پراپرٹی ڈاکومنٹس آپ کو چاہیے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو یہ چند ایک کاغذات ہیں۔ اس کے علاوہ بینک اگر آپ سے کوئی کاغذات مانگتا ہے تو وہ بھی آپ نے فراہم کرنے ہوگی، یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی سچویشن دیکھنے کے بعد، ٹھیک ہے۔ آپ کی سچویشن دیکھتے ہوئے آپ سے بینک جو ہے وہ کاغذات مانگ سکتا ہے کوئی بھی، ٹھیک ہے۔ اب دوستو یہاں پہ انہوں نے کہا ہے ایک آپ کو گارنٹی کی ضرورت ہوگی، جب آپ قرضہ لیں گے تو آپ کو 12ویں اسکیل سے زیادہ اسکیل رکھنے والا جو سرکاری ملازم ہے، کوئی سرکاری ملازم ہے جس کا گریڈ 18واں ہے، یا کوئی ایسا سرکاری ملازم جس کا گریڈ 12واں ہے یا 15واں ہے، تو ایسا بندہ جو ہے آپ کو گارنٹی کے طور پہ چاہیے ہوگا۔ اور ایک سرکاری ملازم جو ہے ایک ہی بندے کی گارنٹی دے سکتا ہے، 2 بندوں کی گارنٹی نہیں جمع کروا سکتا، ٹھیک ہے۔ تو یہ چند ایک ڈیٹیل تھی جو کہ میں نے آپ کو بتا دی ہے، جو بہت زیادہ امپورٹنٹ تھی۔ اب آپ اگر قرضے کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے ان کی ویب سائٹ کے اوپر آنا ہے۔ یہاں پہ جو ہے میں آپ کو بتاتا چلوں، یہ جو بینک آف خیبر ہے انہوں نے اپنی ویب سائٹ کے اوپر اپلیکیشن فارم دیا ہوا ہے، یہ اپلیکیشن فارم آپ یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، یہ آپ اپنے اسکرین کے اوپر دیکھ سکتے ہیں۔ یہ فارم یہاں سے ڈاؤن لوڈ بھی ہو جاتا ہے، آپ اس کو یہاں سے ڈاؤن لوڈ کریں۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد آپ نے اس کو پر کرنا ہے، اور پر کرنے کے بعد جو ہے آپ بینک آف خیبر میں اس کو جمع کروا سکتے ہیں۔ اگر دوستو آپ کو پر نہیں کرنا آتا تو یہی فارم آپ کو بینک آف خیبر سے بھی مل جائے گا، آپ وہاں جا کے جو ہے ان کو بتائیں، وہ فارم آپ کو دیں گے اور پر بھی آپ کو کر کے دے دیں گے اگر آپ کو پر نہیں کرنا آتا تو۔ اس کے علاوہ یہاں پہ جی آپ کو لکھا ہوا نظر آ رہا ہے ٹو ڈاؤن لوڈ گرنٹر ویریفیکیشن فارم، آپ یہاں سے گارنٹی کے طور پر جو بندہ آپ نے مہیا کرنا ہے اس کے لیے فارم یہاں سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں اور ویریفیکیشن اپنی کروا سکتے ہیں۔ جیسا کہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے کوئی بھی 12ویں اسکیل سے زیادہ اسکیل رکھنے والا سرکاری ملازم جو ہے اس کی گارنٹی ایکسیپٹیبل ہوگی، تو آپ یہ فارم اس سے جو ہے اٹیسٹڈ کروا سکتے ہیں، پر کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ آن لائن اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو یہاں پہ آن لائن کا انہوں نے آپشن دیا ہوا ہے، آپ گھر بیٹھے بالکل فری میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو اس کے جو بیسک ڈیٹیل تھی کاروبار کرو پروگرام کی وہ میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ اگر آپ کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں اور خیبر پختونخوا کے آپ رہائشی ہیں تو آپ بالکل اپلائی کر سکتے ہیں اس پروگرام کے لیے، آپ دیر مت کیجیے گا، پتہ نہیں کب اس کی لاسٹ ڈیٹ آ جائے، آپ آخری تاریخ سے پہلے جو ہے اپلائی کر لیں۔ 2022 میں اگر آپ بزنس شروع کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس یہ اپرچونٹی موجود ہے، آپ اس کو ضائع نہ کریں۔ وہ تمام پاکستانی مرد خواتین جو کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، اسپیشلی جو پروفیشنل لوگ ہیں، ڈاکٹر ہیں، انجینئر ہیں، یا انسٹیٹیوٹ رن کرنے والے لوگ جو ہیں، وہ کاروبار کے لیے قرضہ جو ہے وہ لے سکتے ہیں۔ اور جو لوگ سکلز یافتہ ہیں، جو ہنر یافتہ ہیں، جو کسی بھی کام کی ایکسپرٹیز رکھتے ہیں، جو مالی مشکلات کی وجہ سے بزنس شروع نہیں کر پا رہے، تو آپ بھی جو ہے کاروبار کے لیے قرضہ لے سکتے ہیں۔ دوستوں امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے بینکس نیوز .pk چینل کو سبسکرائب کر لیں۔